बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवरसीज़ प्रोडक्शन यूएसए और शिकागो डाउनटाउन से मैं हूं जब्बार में हूं। आज प्रोग्राम का मौजू पूरी दुनिया को यरगमाल बनाए जाने की वो साजिश है जिसे दुनिया के अमीरों के इत्तेहाद ने एक पॉलिसी बनाकर गुलाम बना लिया है और पूरी दुनिया सिर्फ अमेरिका को मुर्द इल्ज़ाम ठहराती है। हालांकि इस साजिश के ज़रिए इस अमीरों के इत्तेहाद ने पूरी दुनिया के ब्यूरोक्रेट्स, मीडिया, मजहबी दानिश्वर, रियासती इदारों के एहलकार, करप्ट फौजी अफसरान और सबसे ज़्यादा सियासी पार्टियों के नाम निहाद लीडर इस साजिश का हिस्सा बनकर फ़ायदा उठाते हैं और इन्हीं लोगों के ज़रिए ज़मीन पर इंसान ग़ुलाम बनाए जाते हैं। गरीब ममालिक में अदालत या इदारे नाम की कोई चीज़ कभी नहीं हो सकती और न ही कहीं मौजूद है। ये दुनिया ताकतवरों और अमीरों की जेल है जहां गरीब एक ऐसे निज़ाम की चक्की में पिस रहे हैं कि उन्हें अपने पिसने का एहसास ही ख़त्म हो चुका है। इस चक्की के हज़ारों रूप और तरीक़े हैं। ज़मीन पर मौजूद इंसान अबद से इस तरह के मज़ालिम का सामना करता आया है और इसकी वजह ख़ुद इंसान में नफ्सियाती बुराई यानी ख़ुद गर्जी और लालच की मौजूदगी है, जिसकी वजह से कभी भी ज़ालिमाना निज़ाम से ज़मीन पर इंसान को ये कुदरत हासिल नहीं रही है कि वो इससे छुटकारा पा सके। बहुत सी झूठी और सच्ची तारीख़ हमें ये बताती आ रही हैं कि फ़िरौन, चंगेज़ ख़ान, हलाकू ख़ान या ज़ालिम तरीन अफराद ने कमज़ोरों को कुचला है। साथ ही कुदरत भी कोई ऐसा निज़ाम अपने अंदर समोए हुए है कि अक्सर अक्ल को हैरान करते हुए इन जालिमों से छुटकारा दिलाती चली आ रही है, जिसमें फ़िरौन गर्क़ आब और नमरूद मच्छर के शिकार से वासिल जहन्नुम होता है। ज़मीन पर कभी भी यकसानियत नहीं दिखाई देती। कभी कोई जालिम शख्स हुक्मरानी करता दिखाई देता है तो कभी इसकी जगह कोई आदिल आ जाता है। इसकी मिसाल अमेरिका में नॉर्थ और साउथ की जंग की तरह है, जिसमें इब्राहम लिंकन ने मुदाखलत करके अमेरिका में ग़ुलामी ख़त्म कराई थी। ये कोई नहीं जानता कि शायद इब्राहम लिंकन के दिमाग पर किसी आफाकी क़ुव्वत ने कब्ज़ा किया और फिर उसे गैर मामूली ताकत नसीब हो गई हो, मगर दुनिया ऐसे इंसानों की ऐसी कैफियत को जुनून का नाम देती आती है। दुनिया में जुनूनी इंसानों ने गैर मामूली काम किए हैं, कभी सीधे साधे लोगों ने कोई कारनामा अंजाम नहीं दिया और आज भी इमरान की शक्ल में एक जुनूनी पैदा हो चुका है। दुनिया की तरक्की में साइंसी तहकीकात करने और दिन रात लेबॉर्ट्रीज़ में घुसे रहने वाले जुनूनियों ने ईजादात की हैं जिनसे आम इंसान इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। ये किसी सादा और किसी सियासतदान या किसी गली मोहल्ले के बच्चों का काम नहीं है जो ये तमाम जिन चीज़ों से हम इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। आज दुनिया के ताकतवर ममालिक कमज़ोर मुल्कों को अपनी जेल की तरह इस्तेमाल करते नज़र आते हैं। इन जेलों में कैदी बज़ाहिर आज़ाद होते हैं, अपनी पसंद के खाने खाते हैं, जहाँ चाहते हैं घूमते फिरते हैं, अपनी मर्ज़ी से सोते जागते हैं, मगर ये सब कुछ एक ऐसे नज़्म के मुताबिक होता है कि वो टैक्सों के नाम पर बेगार अदा करते हैं। इनसे बेगार लेने के लिए कोई गब्बर सिंह नज़र नहीं आता, बल्कि ज़बरदस्त किस्म की खूबसूरत एयर कंडीशन मार्केटें होती हैं जहाँ हर चीज़ ख़रीदते हुए मासूम लोग सेल्स टैक्स के नाम पर ये बेगार या जग्गा टैक्स अदा करते हैं। इसके अलावा बैंकों में टाई लगाए खूबसूरत बच्चे और बच्चियां बैठे होते हैं जो ये बेगार जमा करते हैं और ये ख़ुद भी बेचारे बेगार या जग्गा टैक्स देते हैं। ये सब महज़ब दुनिया में टैक्सों के निज़ाम के ज़रिए होता है। आज की दुनिया में ये सिलसिला कुछ ज़्यादा ही तेज़ी से बढ़ रहा है, जिसमें गरीब आदमी शक्ल से ही कैदी नज़र आता है, जिसके चेहरे के खदोखाल जवानी में ही बुढ़ापे की तस्वीर पेश करते हैं। ये दुनिया ग़ुलाम दर ग़ुलाम की शक्ल अख्तियार कर चुकी है। अमीर और नाम निहाद मज़हब के नाम पर बनने वाले ममालिक गरीब मुल्कों को अपनी दुकान बना चुके हैं, जिन्हें वो अपने वज़ा करदा निज़ाम के ज़रिए चलाते हैं। और कभी कभार जब इन दुकानों में कोई मुल्क किसी और मुल्क की दुकान में चीन की तरह घुसने की कोशिश करता है और अपना सौदा बेचने के लिए मंडी लगाना चाहता है तो इनमें जंग छिड़ जाती है।
اور پھر یہ ممالک اسی دکان کے اندر کام کرنے والوں کو اپنے اپنے مفادات کی خاطر دور بیٹھ کر لڑاتے ہیں. جیسے آج پاکستان میں عوام کا استحصال کرنے امریکہ یہاں نہیں آتا، بلکہ صرف سائفر نما اشارہ ہوتا ہے اور اس کے غلام پاکستان میں یہ کام بڑے ظالمانہ طریقے سے انجام دے دیتے ہیں. ان غلاموں کو ہتھیار دیے جاتے ہیں اور ان ہتھیاروں کا نام ریاستی ادارے ہوتا ہے، جس سے یہ ایک دوسرے کو مارتے ہیں. افسوسناک بات یہ ہوتی ہے کہ مرنے والے انہیں ہی اپنا رہنما یا مسیحا سمجھتے ہیں. ان دکانوں یعنی ملکوں کے لیڈر نما ملازمین کو یہ اختیارات دے دیے جاتے ہیں کہ کسی طرح بھی گاہکوں یعنی عوام کا ٹیکسوں کے ذریعے خون نچوڑ لیں. ان دکانوں کی مینجمنٹ کا نام سیاسی پارٹیاں ہوتا ہے. طاقتور اور امیر ممالک کبھی آپس میں نہیں لڑتے، بس کسی نہ کسی طریقے سے اپنی دکان کو پوری طرح کنٹرول کرنے کے لیے یہ ایک کچھ ملکوں کا بلاک بنا لیتے ہیں، جس سے یہ اپنے آپ کو محفوظ تصور کرتے ہیں تاکہ ایک دوسرے کی حفاظت کر سکیں. امیر اور مہذب ممالک نے ایسے ادارے بنا رکھے ہیں جو ان کے مفادات کی حفاظت کرتے ہیں. اکثر ہم سنتے ہیں ورلڈ بینک، IMF، ایشیائی بینک اور بینک در بینک، ان تمام کا کام ہوتا ہے کہ پوری دنیا کے نچلے غریب طبقے کو پوری طرح نچوڑ کر رکھ دیں. یہ سب ایسے قوانین بناتے ہیں جن کے ذریعے زیادہ سے زیادہ سود کی شکل میں بیگار لیا جا سکے، اور ہر ملک میں وہیں سے ان غلاموں میں سے کچھ کو منتخب کر کے لیڈر کی شکل دے دیتے ہیں. یہ سب کچھ سیاست کے ذریعے ہوتا ہے. ان کے یہ منتخب غلام ان کی رضا سے دی گئی امداد جو قرضوں کے نام پر دی جاتی ہے، ان کے لیے ایک انعام ہوتا ہے جسے یہ لوٹ کر کھا جاتے ہیں. اس کا طریقہ بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ بینکوں سے لون لے کر خود ہی اپنے کارندوں کے ذریعے اسے معاف کروا لیتے ہیں، اور آج کل ترقیاتی بجٹ پر ہاتھ صاف ہوتا ہے. اس سب کا بوجھ عوام ٹیکسوں کی شکل میں برداشت کرتی ہے. کسی بھی ملک میں جتنی بھی کرپشن ہوتی ہے، اسے امیر ممالک کی نہ نظر آنے والی سپورٹ حاصل ہوتی ہے. سیاسی پارٹیاں ایک ایسا طریقہ ہوتا ہے کہ راتوں رات کوئی لیڈر پیدا کیا جاتا ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے کمزور، غریب اور ان پڑھ عوام کے دلوں پر یہ لیڈر راج کرتا ہے اور بیرونی آقاؤں کا نیا غلام مارکیٹ میں داخل ہو جاتا ہے. کبھی کبھی کچھ ملکوں میں یہ غلام 20-25 سال تک وفاداریاں نبھاتے ہیں، ورنہ اس سسٹم کو آنکھیں دکھانے والا مارا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہاں ان امیر ملکوں میں غریبوں کے ہمدرد یا اچھے لوگ نہیں ہیں، بلکہ وہاں بھی یہ جنگ جاری رہتی ہے. اب اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو بہت سے خوش لباس اور مکار اشخاص جو اینکرز کے لبادے میں طلعت حسین، حامد میر، سلیم صافی، نجم سیٹھی اور ان جیسے بے شمار بھونپو جو ٹی وی پر گلے پھاڑتے دکھائی دیتے ہیں اور ایک ایسی حکمت عملی کے تحت ایکٹنگ کر رہے ہوتے ہیں جو پیچھے سے بنا کر دی گئی ہوتی ہے. بیچارے سادہ لوگوں کو نظر نہیں آتی جیسے آج کل حامد میر اپنا رنگ گرگٹ کی طرح بدل چکا ہے اور بظاہر یہ حق کے ساتھ کھڑا نظر آ رہا ہے، اور کسی بھی وقت کروٹ بدل کر دوسری طرف چلا جائے گا جو کسی شاطر نے چال کی طرح سجائی ہے. ایسے ہی آج آپ کو مولانا فضل الرحمان، شاہد خاقان عباسی اور بہت سے اور مہرے پھدکتے نظر آ رہے ہیں. سوچنے کی بات یہ ہے حامد میر جنگ گروپ کی غلامی کرتے ہوئے کس طرح آقا در آقاؤں کے خلاف بول سکتا ہے. ایسا کون سا ہنر غلاموں کے پاس ہوتا ہے جو کسی محلے کے حجام کے پاس نہیں ہوتا، اور اس ہنر کو چاپلوسی اور بے غیرتی، بے ضمیری، ملک فروشی، وطن فروشی کہہ لیں اسے، ہوتا ہے. ملتے ہیں اگلے قسط وار پروگرام درمیانی جنت کی 7ویں قسط میں، جو اس ویلاگ کی وجہ سے لیٹ ہوئی، جس میں پاکستانی سیاستدانوں، میڈیا کی غلاظت اور ریاستی اداروں کی کرپشن کو بسوں میں بھر بھر کر اونچے اونچے پہاڑوں سے نیچے ہزاروں فیٹ کی گہرائیوں میں پھینکا جا رہا ہے، جہاں انہیں نہ تو موت آئے گی اور نہ ہی کسی اسپتال کی سہولت انہیں مل سکے گی، چونکہ یہ ابدی زندگی ہے جہاں انہیں اسی حال میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.
یار باقی صحبت زندہ، پاکستان و امریکہ زندہ باد۔